अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दुबई यूएई वीज़ा के हवाले से एक नहायत बड़ी, अहम और चौंका देने वाली ख़बर सामने आ गई है, जिसने पाकिस्तान भर में दुबई जाने के ख्वाहिशमंद हज़ारों लोगों को शदीद परेशानी में मुब्तला कर दिया है। अगर आप भी वर्क वीज़ा, विज़िट वीज़ा, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा या फैमिली वीज़ा पर दुबई जाने का प्लान बना रहे हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि नई इतलात के मुताबिक पाकिस्तानी शहरियों की वीज़ा अप्रूवल पॉलिसी में बड़ी तब्दीलियाँ की जा रही हैं। कई दरख्वास्तें बग़ैर किसी वाज़े वजह के रिजेक्ट हो रही हैं, जबकि कुछ लोगों को फ़ौरी अप्रूवल भी मिल रहा है। आखिर इसके पीछे असल हकीकत क्या है? क्या वाकई पाकिस्तानियों पर नई पाबंदियाँ लगने जा रही हैं, या फिर दुबई हुकूमत किसी नए सिस्टम पर काम कर रही है? किन लोगों के लिए दुबई जाना आसान होगा और किन अफराद को मज़ीद मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है? इस वीडियो में हम आपको दुबई यूएई की ताज़ा तरीन वीज़ा अपडेट्स, पाकिस्तानियों के लिए नए कवानीन, इमिग्रेशन पॉलिसी में मुमकिन तब्दीलियों, वीज़ा रिजेक्शन की बड़ी वजूहात और मुस्तकबिल में आने वाले अहम फ़ैसलों के बारे में मुकम्मल तफसील के साथ आगाह करेंगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आप किसी भी बड़ी ख़बर, नई अपडेट या अहम मालूमात से महरूम ना रहें। दुबई और यूएई वीज़ा के हवाले से एक और नई, अहम और हैरानकुन अपडेट सामने आ गई है, जिसने पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ़ ममालिक के हज़ारों अफराद को परेशानी और कन्फ्यूजन में डाल दिया है। अगर आप दुबई जाने के ख्वाहिशमंद हैं या वर्क वीज़ा, विज़िट वीज़ा, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा या फैमिली वीज़ा के लिए अप्लाई करने का इरादा रखते हैं तो ये मालूमात आपके लिए जानना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि ताज़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक वीज़ा प्रोसेसिंग सिस्टम में अचानक तब्दीलियाँ देखने में आ रही हैं। कुछ केसेस बग़ैर किसी वाज़े वजह के डिले या रिजेक्ट हो रहे हैं, जबकि कुछ दरख्वास्तें गैर मामूली तौर पर जल्द मंजूर भी की जा रही हैं। आखिर इस सब के पीछे हकीकत क्या है? क्या ये वाकई नई इमिग्रेशन पॉलिसी का आगाज़ है, या फिर सिस्टम अपग्रेड के बायस ये सूरत हाल पैदा हो रही है? किन लोगों के लिए दुबई वीज़ा आसान होगा और कौन से अफराद को मज़ीद सख्तियों का सामना करना पड़ सकता है? आज की इस वीडियो में हम आपको दुबई यूएई वीज़ा की ताज़ा तरीन सूरत हाल, मुमकिना नई पॉलिसियों, रिजेक्शन की असल वजूहात और आने वाली अहम तब्दीलियों के बारे में मुकम्मल और तफसीली मालूमात फ़राहम करेंगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आप हर नई अपडेट से बाखबर रह सकें। नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। दुबई और यूएई वीज़ा के हवाले से एक और नई और इंतहाई अहम अपडेट सामने आ गई है, जिसने पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ़ ममालिक के वीज़ा अप्लाई करने वाले हज़ारों अफराद को तशवीश में मुब्तला कर दिया है। अगर आप भी दुबई जाने का इरादा रखते हैं, चाहे वो वर्क वीज़ा हो, विज़िट वीज़ा हो, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा या फैमिली वीज़ा, तो ये ताज़ा सूरत हाल आपके लिए बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि हालिया दिनों में वीज़ा अप्रूवल और रिजेक्शन के अमल में गैर मामूली तब्दीलियाँ देखी जा रही हैं। कुछ दरख्वास्तें बहुत जल्द मंजूर हो रही हैं, जबकि कुछ केसेस बग़ैर वाज़े वजह के ताख़ीर या मुस्तरद किए जा रहे हैं, जिसकी वजह से लोगों में सवालात बढ़ रहे हैं कि आखिर इमिग्रेशन सिस्टम में क्या तब्दीली आ रही है। क्या ये कोई नई पॉलिसी का आगाज़ है, या सिर्फ तकनीकी अपडेट और सिस्टम अपग्रेड का असर है? किन अफराद के लिए दुबई वीज़ा आसान होगा और किन को मज़ीद सख्त शराइत का सामना करना पड़ सकता है? आज की इस वीडियो में हम आपको दुबई यूएई वीज़ा की ताज़ा तरीन सूरत हाल, मुमकिना तब्दीलियों, रिजेक्शन की असल वजूहात और मुस्तकबिल की अहम अपडेट्स के बारे में मुकम्मल तफसील से आगाह करेंगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आप कोई भी ज़रूरी मालूमात मिस ना करें। दुबई और यूएई वीज़ा के हवाले से एक और बड़ी और अहम अपडेट सामने आ गई है, जिसने पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ़ ममालिक के वीज़ा अप्लाई करने वाले हज़ारों अफराद को तशवीश में मुब्तला कर दिया है। अगर आप भी दुबई जाने का इरादा रखते हैं, चाहे वो वर्क वीज़ा हो, विज़िट वीज़ा, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा या फैमिली वीज़ा, तो ये ताज़ा सूरत हाल आपके लिए इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि हालिया दिनों में वीज़ा अप्रूवल और रिजेक्शन के अमल में गैर मामूली तब्दीलियाँ देखने में आ रही हैं। कुछ दरख्वास्तें तेज़ी से मंजूर हो रही हैं, जबकि कुछ केसेस बग़ैर किसी वाज़े वजह के ताख़ीर या मुस्तरद किए जा रहे हैं, जिसके बाद लोगों में ये सवाल पैदा हो रहा है कि आखिर इमिग्रेशन सिस्टम में क्या नया तब्दीली का अमल जारी है। क्या वाकई कोई नई पॉलिसी नाफिज की जा रही है, या ये सिर्फ सिस्टम अपग्रेड और चेकिंग के सख्त होने का नतीजा है? किन लोगों के लिए दुबई वीज़ा हासिल करना आसान होगा और किन अफराद को मज़ीद मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है? आज की इस वीडियो में हम आपको दुबई यूएई वीज़ा की ताज़ा तरीन सूरत हाल, मुमकिना नई पॉलिसियों, रिजेक्शन की असल वजूहात और आने वाली अहम तब्दीलियों के बारे में मुकम्मल तफसील से आगाह करेंगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आप हर अहम अपडेट से बाखबर रह सकें। दुबई और यूएई वीज़ा के हवाले से एक और नहायत अहम, बड़ी और चौंका देने वाली अपडेट सामने आ गई है, जिसने पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ़ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले हज़ारों वीज़ा अप्लाई करने वाले अफराद को शदीद परेशानी और गैर यकीनी सूरत हाल में मुब्तला कर दिया है। अगर आप भी दुबई जाने का इरादा रखते हैं, चाहे वो वर्क वीज़ा हो,
وزٹ ویزا، امپلائمنٹ ویزا یا فیملی ویزا، تو یہ نئی صورتحال آپ کے لیے انتہائی ضروری اور توجہ طلب ہے، کیونکہ حالیہ دنوں میں ویزا پروسیسنگ کے نظام میں غیر معمولی تبدیلیاں دیکھی جا رہی ہیں۔ بعض درخواستیں حیران کن طور پر بہت جلد منظور ہو رہی ہیں، جبکہ دوسری طرف کئی کیسز بغیر کسی واضح وجہ کے تاخیر کا شکار یا مکمل طور پر ریجیکٹ کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے لوگوں میں تشویش بڑھتی جا رہی ہے کہ آخر امیگریشن سسٹم میں کیا تبدیلیاں ہو رہی ہیں۔ کیا واقعی کوئی نئی پالیسی نافذ کی جا رہی ہے، یا پھر یہ صرف سسٹم اپ گریڈ، سخت اسکریننگ اور سیکیورٹی چیکنگ میں اضافہ کا نتیجہ ہے؟ کن افراد کے لیے دبئی ویزا کا حصول مزید آسان ہو سکتا ہے، اور کن لوگوں کو آئندہ دنوں میں مزید سخت شرائط اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دبئی UAE ویزا سے متعلق تازہ ترین صورتحال، ممکنہ نئی امیگریشن پالیسیوں، ویزا ریجیکشن کی اصل وجوہات، اپروول کے بدلتے ہوئے پیٹرن اور مستقبل میں آنے والی اہم تبدیلیوں کے بارے میں مکمل اور تفصیلی معلومات فراہم کریں گے۔ اس لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں تاکہ آپ کسی بھی اہم اپڈیٹ یا بڑی خبر سے محروم نہ رہیں۔ دبئی اور UAE ویزا کے حوالے سے ایک اور نئی اہم اور حیران کن اپڈیٹ سامنے آ چکی ہے، جس نے پاکستان سمیت مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے ہزاروں افراد کو شدید پریشانی اور غیر یقینی صورتحال میں ڈال دیا ہے۔ اگر آپ بھی دبئی جانے کا ارادہ رکھتے ہیں، چاہے وہ ورک ویزا ہو، وزٹ ویزا، امپلائمنٹ ویزا یا فیملی ویزا، تو یہ تازہ خبر آپ کے لیے انتہائی ضروری ہے، کیونکہ حالیہ دنوں میں ویزا اپروول اور ریجیکشن کے عمل میں واضح تبدیلیاں دیکھنے میں آ رہی ہیں۔ کچھ درخواستیں غیر معمولی طور پر تیزی سے منظور ہو رہی ہیں، جبکہ کئی کیسز بغیر کسی واضح وجہ کے تاخیر یا مسترد کیے جا رہے ہیں، جس سے لوگوں میں یہ سوال پیدا ہو گیا ہے کہ آخر امیگریشن سسٹم میں کیا نیا چل رہا ہے؟ کیا واقعی کوئی نئی ویزا پالیسی متعارف کرائی جا رہی ہے، یا یہ صرف سسٹم اپ گریڈ اور سیکیورٹی چیکنگ سخت ہونے کا نتیجہ ہے؟ کن افراد کے لیے دبئی ویزا حاصل کرنا مزید آسان ہوگا، اور کن لوگوں کے لیے آئندہ دنوں میں مزید مشکلات سامنے آ سکتی ہیں؟ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دبئی UAE ویزا کی تازہ ترین صورتحال، ممکنہ نئی امیگریشن پالیسیوں، ریجیکشن کی اصل وجوہات، اپروول کے بدلتے ہوئے رجحانات اور آنے والی اہم تبدیلیوں کے بارے میں مکمل تفصیل سے آگاہ کریں گے۔ اس لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں تاکہ آپ ہر اہم اپڈیٹ سے باخبر رہ سکیں۔ دبئی اور UAE ویزا کے حوالے سے ایک اور تازہ، اہم اور تشویشناک اپڈیٹ سامنے آ گئی ہے، جس نے پاکستان سمیت مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے ہزاروں افراد کو کنفیوژن اور پریشانی میں مبتلا کر دیا ہے۔ اگر آپ بھی دبئی جانے کا خواب دیکھ رہے ہیں اور ورک ویزا، وزٹ ویزا، امپلائمنٹ ویزا یا فیملی ویزا کے لیے اپلائی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، تو یہ نئی صورتحال آپ کے لیے بہت زیادہ اہم ہے، کیونکہ حالیہ دنوں میں ویزا پروسیسنگ کے نظام میں غیر معمولی تبدیلیاں دیکھی جا رہی ہیں۔ کچھ کیسز حیران کن طور پر بہت جلد منظور ہو رہے ہیں، جبکہ متعدد درخواستیں بغیر کسی واضح وجہ کے تاخیر یا ریجیکٹ کی جا رہی ہیں، جس سے لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہو گیا ہے کہ آخر امیگریشن پالیسی میں کیا تبدیلی آ رہی ہے؟ کیا واقعی کوئی نئی سخت پالیسی نافذ کی جا رہی ہے، یا یہ صرف سسٹم اپ گریڈ اور اضافی سیکیورٹی چیکنگ کا نتیجہ ہے؟ کن افراد کے لیے دبئی ویزا حاصل کرنا آسان ہوگا، اور کن کے لیے آنے والے دنوں میں مزید مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں؟ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دبئی UAE ویزا کی تازہ ترین صورتحال، ممکنہ نئی امیگریشن تبدیلیوں، ویزا ریجیکشن کی اصل وجوہات، اپروول کے نئے رجحانات اور مستقبل میں آنے والے اہم فیصلوں کے بارے میں مکمل اور تفصیلی معلومات فراہم کریں گے۔ اس لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں تاکہ آپ ہر اہم خبر سے باخبر رہ سکیں۔ دبئی اور UAE ویزا کے حوالے سے ایک اور بڑی اور تازہ ترین اپڈیٹ سامنے آ گئی ہے، جس نے پاکستان سمیت مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے ہزاروں افراد کو حیرت اور پریشانی میں مبتلا کر دیا ہے۔ اگر آپ بھی دبئی جانے کا ارادہ رکھتے ہیں، چاہے وہ ورک ویزا ہو، وزٹ ویزا، امپلائمنٹ ویزا یا فیملی ویزا، تو یہ نئی صورتحال آپ کے لیے انتہائی اہم ہے، کیونکہ حالیہ دنوں میں امیگریشن سسٹم کے اندر غیر معمولی تبدیلیاں دیکھی جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے ویزا اپروول کا عمل پہلے سے مختلف نظر آ رہا ہے۔ کچھ درخواستیں بہت تیزی سے منظور ہو رہی ہیں، جبکہ کچھ کیسز بغیر کسی واضح وجہ کے روک دیے جا رہے ہیں یا ریجیکٹ کیے جا رہے ہیں، جس سے درخواست دہندگان میں بے چینی بڑھتی جا رہی ہے کہ آخر دبئی ویزا پالیسی میں کیا نیا موڑ آ رہا ہے۔ کیا واقعی کوئی نئی سخت امیگریشن پالیسی نافذ کی جا رہی ہے، یا یہ صرف تکنیکی اپ گریڈ، سیکیورٹی چیکنگ میں اضافہ اور سسٹم کی تبدیلیوں کا نتیجہ ہے؟ کن لوگوں کے لیے دبئی ویزا کا حصول آسان ہوگا، اور کن افراد کو آنے والے دنوں میں مزید سخت مراحل سے گزرنا پڑ سکتا ہے؟
آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دبئی UAE ویزا کی تازہ ترین صورتحال، ممکنہ نئی امیگریشن تبدیلیوں، ریجیکشن کی اصل وجوہات، اپروول کے بدلتے ہوئے رجحانات اور مستقبل میں آنے والے اہم فیصلوں کے بارے میں مکمل اور تفصیل سے آگاہ کریں گے۔ اس لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں تاکہ آپ کسی بھی اہم